तफसीलात के लिए शुक्रिया शकील नाइच। और यहाँ आपको खबर दें कि कराची के एमएजना रोड पर वाक़िया गुल प्लाजा में आतिशदगी से खातून समेत 14 अफराद के जाबाक होने की तस्दीक हो गई है। डीआईजी साउथ के मुताबिक नाकाबिल शनाख्त लाशों को अमानतन ईडी सरखाने में रखवा दिया गया है। वाक़े में 20 से ज़ायद जख्मी जबकि 59 अफराद लापता हैं। अपडेट कर रहे हैं कि कराची के एमएजना रोड पर वाक़िया गुल प्लाजा में आतिशदगी से खातून समेत 14 अफराद के जाबाक होने की तस्दीक हो चुकी है। मजीद जानेंगे डिप्टी कंट्रोलर न्यूज़ इदरीस अराई से। जी इदरीस अराई, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, 14 अफराद की जो डेड बॉडीज निकली उसमें खातून का जिक्र है और डीआईजी साउथ जो है उन्होंने बकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपने ये कहा है कि एक खातून और 13 जो है उसकी डेड बॉडीज है। अच्छा, अभी भी तीसरी मंजिल में जो लेटेस्ट वो है कि तीसरी मंजिल में एक बार फिर दोबारा जो है वो आग लगने की जो है प्लास्टिक के सामान में आग लगी है। अच्छा, थोड़ा सा मैं आपको ये भी बताऊँ कि जो तकरीबन 59 के करीब जो है ना लोग लापता है जिनका अभी तक पता ही नहीं चल रहा कि वो कहाँ है। अच्छा, जब तक जख्मी जो ज्यादातर थे वो 30 से ज्यादा जो जख्मी थे उसमें ज्यादातर लोगों को सिविल हॉस्पिटल से तारीख कर दी गई क्योंकि वो हल्के फुल्के जख्मी थे, उनको जख्मी तिब्बी इमदाद देने के बाद उनको वो कर दिया गया है। और जो डेड बॉडीज मजीद 7 ऐसी डेड बॉडीज हैं जिनकी अभी तक पहचान नहीं हो पा रही है कि वो कौन है, जिनको अमानतन जो है वो एडी सेंटर में रखा हुआ है और तस्दीक भी यानी कि जो है वो नहीं पहचान पा रहे कि ये आएगी डेड बॉडी टोटली जो है वो डैमेजेस और जल चुकी है। अच्छा, मैं आपको ये बताऊँ गुज़श्ता रोज से जो ये सिलसिला हुआ है तो लाखों करोड़ों बल्कि अरबों रुपए का जो है वो नुकसान जो हुआ है ताजिर हजरात को, ताजिर हजरात जो है वो टोटली जो सराहता एहतजाज भी है और वो गम में भी है क्योंकि जो 1 करोड़ रुपए का जिनका लॉस हो रहा है, साथ ही जो कीमती जानी नुकसान हुए वो एक अलग चीज है। अच्छा, अभी लोग जो है वो ज्यादातर परेशानी सोचते हैं कि तकरीबन जो 59 के करीब जो लोग ऐसे हैं जो बिल्कुल लापता है, जिनका पता ही नहीं है कि वो है कहाँ। तो बाकी जो पुलिंग का सिलसिला तो जारी है और जो मलबा हटाने का सिलसिला वो भी जारी है, लेकिन जो बिल्डिंग है वो इतनी डैमेज हो चुकी है, उसकी जो सतून है उनमें बकायदा जो दरारें पड़ी हुई है। तो खास तौर पर ये बड़ा एहतियात के साथ किया जा रहा है कि जो एक तो पुलिंग का सिलसिला है, पानी जो जाता है ये बड़ा प्रेशर के साथ जा रहा होता है, तो इससे भी जो दीवारें होती है बिल्कुल खस्तार होती है, उससे भी गिरने का टूटने का उससे खतरा होता है। तो बड़ी एहतियात के साथ जो है वो काम करना पड़ रहा है यहाँ पे कि किसी वक्त भी कहीं बिल्डिंग न गिर जाए, क्योंकि सतून इसके गुज़श्ता रोज जो है वो बिल्कुल दरारें पड़ चुकी थी और मुसलसल जो है वो आग लगने की वजह से बिल्कुल डैमेजेस हो चुके हैं। तो जो रेस्क्यू के जो अमला है तो उनकी तरफ से भी बड़ी इंस्ट्रक्शन है कि खुदा के लिए जो लोगों को भी साइड पे किया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि अगर कोई अंदर अभी तक डेड बॉडीज या लोग हैं तो वो भी एक बड़ा मसला है उनको ढूंढने के लिए, क्योंकि किसी वक्त भी ये कहा जा रहा है कि इमारत गिर सकती है क्योंकि उसकी दीवारें और बिल्कुल खस्ता हो चुकी है और जो मुसलसल तकरीबन कोई कहने की 20 घंटे से ज्यादा जो मुसलसल आग लगी रही है तो यकीनन जो दीवारें वो तो खस्ता हाल होती ही है। उसकी वजह से अभी जो पुलिंग का सिलसिला है वो भी बड़ा एहतियात के तरीके से किया जा रहा है। अभी तीसरी मंजिल में जो फिर एक बार कहा जा रहा है कि वो प्लास्टिक का सामान तो उसमें एक बार फिर आग लग गई है, तो अभी जो फायर फाइटर है हमारे वो उसको आग को बुझाने की फिर एक बार दोबारा कोशिश कर रहे हैं और जो लोग हैं अपने प्यारों को ढूंढने के लिए वो गुज़श्ता रात से गुज़श्ता परसों रात से ही वो इधर ही मौजूद है और वो कह रहे हैं कि हमारे लोगों का बिल्कुल पता नहीं चल रहा। अच्छा, इसमें कुछ लोग ऐसे थे जिनकी दुकानें थी तो वो एक तो अपना सामान बचाने के चक्कर में अंदर गए तो वो बेचारे अंदर से ही होते रह गए, तो और कई उनको ढूंढने के लिए गए तो लोग किसी वजह से थोड़े से पेश होकर भी हैं कि पता नहीं चल रहा क्या है कि वो सेफ साइड चले गए हैं, जख्मी में है या अंदर किस पोजीशन में होंगे ये नहीं पता चल रहा। इसके लिए भी बकायदा तहकीक की जा रही है कि आया कि ये बिल्डिंग में आग कैसे लगी, क्यों लगी, इसका भी सही तरीके से अभी तक जो है वो नहीं मालूम हो पा रहा कि क्या सिलसिला रहा है, कि शॉर्ट सर्किट से या कोई और वजह थी। तो मुस्लिम सियासी लोगों ने मुस्लिम जैसे चीफ सेक्रेटरी साहब ने और जो दीगर हैं उन्होंने रैनमो ने बकायदा विजिट भी की है और सिलसिला जो है वो अभी तक जारी है। लोग सुबह सुबह पहुंचे हुए रेस्क्यू की टीमें बेहतर से काम कर रही है और अभी भी जो रेस्क्यू की टीमें कर रही है, लेकिन सबसे ज्यादा खतरा यही बताया जा रहा है कि बिल्डिंग के गिरने के चांसेस हैं। जी अच्छा इदरीस अराई, ये बताइएगा कि 59 अफराद लापता हैं, तो इंतजामिया की जानिब से क्या कहा जा रहा है कि कब तक उनकी तलाश कर ली जाएगी, क्योंकि हफ्ते की रात से ये सिलसिला जारी है, जबकि हमें ये भी पता चला कि 26 की मोबाइल लोकेशन जो है वो भी ट्रेस हो चुकी है।
دیکھیں جی مनीषा, میں نے جیسے آپ سے کہا کہ بلڈنگ جو ہے وہ بالکل ڈیمیجز ہے, اور خاص طور پہ جو بلڈنگ کی تقسیم ہے وہ ان میں دراریں پڑی ہوئی ہیں, اور مسلسل اگر 20 گھنٹے سے زائد یا 24 گھنٹے سے زائد کنٹینیو اس پہ آگ لگی ہے تو وہ بالکل خلسہ ہو چکی ہوتی ہے. تو یہ جو پانی ہم ڈال دیتے ہیں, جو فائر فائٹر ہوتے ہیں جو پانی آگ بجانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, یہ جو بڑا پریشر والا پانی ہوتا ہے تو اس سے بھی مزید ڈینجرس ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. اب جو بندے لاپتہ ہیں تو ان کو کیسے ڈھونڈیں؟ اب ایک تو ملبہ ہٹانے کے لیے, تو دوسرا خاص طور پہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ بھائی کسی وقت بلڈنگ مل سکتی ہے, تو لوگ بڑے احتیاط کے ساتھ یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں جس پہ ٹائم لگ رہا ہے کہ آیا کہ وہ کہاں ہیں, اندر ہی کہیں پھنسے ہوئے ہیں یا ملبے تلے ہیں یا پھر کہاں ہیں. تو یہ ابھی کوشش تو کی جا رہی ہے, اس میں ادارے جو ہے اس پہ کام کر رہے ہیں. خاص طور سے پاکستان رینجرز کے جوان بھی یہاں پہ ہیں, پاکستان ڈیریا کے جوان بھی یہاں پہ ہیں, ریسکیو 112 کی جو ہے وہ ٹیم وہ بھی بروقت یہاں پہ ہے, اور اس سے ہٹ کے جو زمین انتظامی ہے وہ بھی وہاں پہ موجود ہے. گورنمنٹ کے لوگ یہاں پہ موجود ہے, ان کی یہی کوشش ہے کہ جو لاپتہ افراد ہے ان کا جلد از جلد پتہ چل سکے کہ آئے وہ ہے کہاں پر, آیا کہ زخمی ہیں یا اندر سے دب چکے ہیں, وہ کیا وجوہات ہیں. تو بات وہاں کی آتی ہے کہ بڑا احتیاط کے ساتھ سارا کچھ کرنا پڑ رہا ہے, کیونکہ کل دیکھا نا اسی دوران جو بلڈنگ کا جو سامنے والا احاطہ تھا وہ گرا تھا, تو وہ اچانک گر گیا تھا, تو اس سے بھی لوگ زخمی ہوئے تھے. تو یہ بلڈنگ کے ستون جو ٹوٹلی اس وقت ڈیمیج ہو چکے ہیں, تو اس کو بڑے احتیاط کے ساتھ اگر زیادہ کراؤڈ میں لوگ اندر جاتے ہیں تلاش کے لیے تو وہ زیادہ اور زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے. تو بڑے احتیاط کے ساتھ جاری ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ جلد از جلد لاپتہ افراد کو پتہ چل سکے کہ وہ کہاں ہیں. جی اچھا جی سرائیں, ایک اور بات میں جاننا چاہوں گی کہ کولنگ کا عمل بھی جاری ہے, یہ کب تک مکمل ہو جائے گا؟ کیونکہ یہ خبر بھی تھی کہ پہلے کہ بار بار آگ بھڑکنے کا سلسلہ بھی جاری ہے, اور بیسمنٹ میں ابھی تک ریسکیو کام یا عملے کے پہنچنے کا کوئی راستہ بنا ہے؟ دیکھیں جی, ہمارے چیف فائٹر جو ہے ان کے آفیسر سے ہماری بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ تقریباً جو کولنگ کا سلسلہ ہے وہ تو جاری ہے, اور تقریباً آگ پہ قابو بھی پایا جا چکا ہے. لیکن اندرونی سطح پہ جو گودام تھے وہاں پہ پلاسٹک کا سامان ہونے کی وجہ سے اور ہیٹر ہونے کی وجہ سے آگ دوبارہ بھڑکتی ہے, جس کو فوری طور پہ پانی کا پریشر دے کے اس کو ختم کیا جاتا ہے. یعنی کوشش کی جاتی ہے کہ اس کو کسی طریقے سے آگ پہ قابو پا لیا جائے. ویسے تو دیکھا جائے تو تقریباً نارمل ہے, اب آگ کا خطرہ نہیں ہے, لیکن جیسے ابھی تیسری منزل میں ایک بار دوبارہ آگ بھڑکی تو اس کو فوری طور سے قابو پانے کے لیے فائر فائٹر جو ہے وہ پانی سے اس کو بجھا رہے ہیں. لیکن اب کولنگ کا سلسلہ جو ہے وہ بھی بالکل جیسے میں نے پہلے بتایا کہ احتیاط کے ساتھ ہر چیز کرنی ہے. تو اسی پہ یہ ہے کہ قابو پایا بھی جا چکا ہے, لیکن آگ بھڑکتی ہے تو اس میں مزید دیکھنا پڑ رہا ہوتا ہے, کیونکہ اندر سارا پلاسٹک کا سامان جو دیگر سامان تھا وہ اس میں آگ لگنے کے جو چانسز ہوتے ہیں ہیٹر کی وجہ سے. اب جو کولنگ کا سلسلہ ہے وہ کیا جا رہا ہے, اور امید یہ ظاہر کی جا رہی ہے, اور خاص طور پہ جو چیف فائر فائٹر ہے ان سے جو بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ جلد از جلد اس کو کولنگ کا سلسلہ یعنی کہ جو فارغ ہو جائیں گے اور مکمل طور پہ اس سے جو آگ ہے اس کا قابو پا لیا جائے گا. جی ٹھیک ہے, ڈپٹی کنٹرولر نیوز ادریس سرائیں ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے, آپ کا شکریہ. خبر دے رہے ہیں کہ کراچی کے احمد روڈ پر واقع گل پلازا میں آتش زدگی سے خاتون سمیت 14 افراد کے جاں بحق ہونے کی تصدیق ہوئی ہے. ڈی آئی جی ساؤتھ کے مطابق ناقابل شناخت لاشوں کو امانتاً ای ڈی سرد خانے میں رکھوا دیا گیا ہے.